जमीयत हजरत मौलाना फजलुर रहमान जिंदाबाद। कायदी जमीयत हजरत मौलाना फजलुर रहमान जिंदाबाद। मौलाना अताउल हक दरवेश जिंदाबाद। मौलाना अताउल हक दरवेश जिंदाबाद। मौलाना शुजाउल मुल्क मर्द मर्दान मौलाना शुजाउल मुल्क जिंदाबाद। ग्रेटर पुख्तुनिस्तान नामंजूर नामंजूर ग्रेटर पुख्तुनिस्तान नामंजूर नामंजूर ग्रेटर पुख्तुनिस्तान नामंजूर नामंजूर हुकूमत वक्त की साजिश नामंजूर नामंजूर हुकूमत वक्त की साजिश कराची में पुख्तूनों के कत्लेआम नामंजूर नामंजूर कराची में पुख्तूनों के कत्लेआम नामंजूर कबायली अलाक़ाजात पर मुसल्लत जंग नामंजूर कबायली अलाक़ाजात पर मुसल्लत जंग अमरीकी साजिश लड़ो बर यूब खान नामंजूर नामंजूर अमरीकी साजिश लड़ो बर यूब खान नामंजूर नामंजूर स्वात ऑपरेशन स्वात ऑपरेशन नारे तकबीर सबीलुना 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 ग्रेटर पख्तूनिस्तान नामंजूर नामंजूर ग्रेटर पख्तूनिस्तान नामंजूर नामंजूर ग्रेटर बलूचिस्तान नामंजूर नामंजूर स्वात में ऑपरेशन बंद करो कबायली इलाकों में ऑपरेशन बंद करो बंद करो। ग्रेटर पख्तूनिस्तान नामंजूर नामंजूर ग्रेटर पख्तूनिस्तान कराची में पख्तूनों के कत्लेआम नामंजूर नामंजूर कराची में पख्तूनों के कत्लेआम नामंजूर नामंजूर कबायली इलाक़ाजात पर मुसल्लत जंग नामंजूर नामंजूर स्वात ऑपरेशन नामंजूर नामंजूर स्वात ऑपरेशन बंद करो बंद करो कबायली इलाक़ाजात पर मुसल्लत जंग बंद करो बंद करो कबायली इलाक़ाजात पर मुसल्लत जंग बंद करो नामंजूर ग्रेटर पख्तूनिस्तान नामंजूर नामंजूर ग्रेटर पख्तूनिस्तान नामंजूर नामंजूर ग्रेटर पख्तूनिस्तान नामंजूर नामंजूर कराची में पख्तूनों के कत्लेआम नामंजूर नामंजूर। नारे तकबीर नारे तकबीर नारे तकबीर मर्द मर्दान मौलाना शुजाउल मुल्क साहब मर्द मर्दान मौलाना शुजाउल मुल्क साहब जमीयत उलमा इस्लाम नारा तकबीर नारा तकबीर जमीयत उलमा इस्लाम जमीयत उलमा इस्लाम नारा तकबीर अल्लाहू अकबर नारा तकबीर अल्लाहू अकबर ग्रेटर पुख्तूनिस्तान नामंजूर नामंजूर ग्रेटर बलूचिस्तान नामंजूर नामंजूर ग्रेटर पुख्तूनिस्तान नामंजूर नामंजूर स्वात में ऑपरेशन बंद करो कबाइल में ऑपरेशन बंद करो स्वात में ऑपरेशन बंद करो देवबंद
MKMR National Party! MKMR National Party! MKMR National Party! MKMR National Party! محتمم صاحب که چرته یې مخکې راشي محتمم صاحب بشیر احمد صاحب نحمده ونصلي على رسوله الكريم زما ډېرو محترم د جمعیت علماء اسلام ضلع ډېر پایین مشران او د هغې یو جذبه نوجوانان وروڼه او مشرانو سپین روبو نن زمونږ او ستاسو دغه عظیم الشان جلوس د هغې تحریک ابتدا ده چې کوم د عالم اسلام د چترۍ د بچکولو دپاره نن موږ او تاسو دغه روډ ته راوتي یو او انشاءالله هغه به بچ کوو تاسو لږ انشاءالله په زور راته ووایئ انشاءالله دا به بچ کوو انشاءالله دا به بچ کوو او زه د دې دین نه هغه ټولو پاټو ته وایم چې خپل مشرانو باندې هم کاري کېدی کاري په نسکورې کې دننه بند کې که چا امریکې سره لاس واچو او دغې خبره کې ورسره ملګرتیا وکړه د امریکې سازش ته دوام ورکړو یا یې دا ملک تقسیمو یا یې په دې خطه کې او په دې پاکه خاوره دا پاکه وینه ټولوله هغه خلکو ته زه وایم یو ورځ به دا سیلاب راځي او ته به د کابل راول په منځ کې پروت یې ته به د اباسین په منځ کې پروت یې په دې قوم ځان د سمندر منځ ته ورسوه ته دغې سازش نه واوړه زما محترم ورونو نن دلته او یو ورځ به تاسو ته ښایو انشاءالله په پېښور کې به کانفرنس وي یو کس چې کوم دلته ولاړ دی اوبه کم از کم 100 کسان او 100 خلک هلته راولې او دا خبره به موږ ثابتوو چې دا قوم دا وطن دا ایټمي قوت دا هیڅوک هم نشي تقسیمولی او د دې د حفاظت دپاره دغه علما او بزرګان کافي دي زما محترم ورونو زه بیا ستاسو د ټولو ډېره زیاته شکریه ادا کوم الله رب العزت ستاسو دغه جذبه نصیب کړي او زموږ ستاسو د جدوجهد په نتیجه کې دی الله رب العزت عالم اسلام بچ کړي دعا وکړئ چې الله رب العزت دا وطن صاحبزاده صاحب تشریف راوړلی تاسو دعا وکړئ ټولو مطالبه ده دا نن کوم حضرات چې تاسو د علماو په وینا راغلي یئ دا قرباني د الله زموږ او ستاسې د نجات ذریعه وګرځئ د ټول پاکستان د امن د امان ذریعه الله وګرځئ د ټول پاکستان نه د الله شر او فساد لرې کړي او د ملک د الله اسلامي نظام راولي دعا وکړئ یا الله رحم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار تمام جمعیت علماء اسلام ضلع د تمام کارکونانو ضلع د جماعت نه د طرف نه موږ شکریه ادا کوو چې تاسو د ملک د بچاو